अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपनी रहमतों, बरकतों और नेमतों का साया रखे और हमारी दुआएं कबूल फरमाए, आमीन। अगर अल्लाह ताला आपके दिलो दिमाग में से किसी इंसान की याद को निकलने नहीं दे रहा, उठते बैठते सोते जागते आपको उस इंसान की याद आती है, उसका ख्याल आता है, तो इसका मतलब है कि वो शख्स मुसलसल बातनी तौर पर आपके अंदर जाग रहा है, एक्टिव है और आपको याद दिला रहा है। बेशक आप उस शख्स से फिजिकली नहीं मिल रहे, ज़ाहिरी तौर पर वो इंसान या आप उस इंसान को छोड़ चुके हैं, लेकिन उस इंसान की याद आपका पीछा नहीं छोड़ रही। आप हर तरह की कोशिशें कर चुके हैं, आपने अपने आप को कई तरह की एक्टिविटीज़ में भी मुलव्वस रखा है ताकि आप उस इंसान की याद से अपना पीछा छुड़ा सकें, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हो रहा। तो इस सब के पीछे आखिर क्या हिकमत है कि अल्लाह ताला की ज़ात आपको उस इंसान को भूलने नहीं दे रही। एक बार मैंने किसी को ये सवाल करते सुना था कि कई बार हम अपनी ज़िंदगी का एक लंबा हिस्सा किसी इंसान के साथ गुजारते हैं। वो आपका लाइफ पार्टनर भी हो सकता है। उस लाइफ पार्टनर के साथ आपने अपनी ज़िंदगी का एक लंबा तरीन हिस्सा गुजारा होता है, लेकिन इसके बावजूद आपकी उस इंसान के साथ दिली वाबस्तगी नहीं होती, हम आहंगी नहीं होती। लेकिन वहीं पर एक शख्स जो बिल्कुल नया नया हमारी ज़िंदगी में एंटर होता है, दाखिल होता है, उस इंसान के साथ हमारी फौरी तौर पर दिली वाबस्तगी पैदा हो जाती है, हम आहंगी पैदा हो जाती है और हम उस इंसान से ज़्यादा अरसा दूर नहीं रह पाते। तो ये क्या बात है? आखिर इस सब के पीछे क्या माजरा है? ऐसी क्या डिटेल्स हैं जो हम नहीं जानते? हमारा दिल जो है उस इंसान के साथ जुड़ जाता है, हमें उसका बार बार ख्याल आता है, लेकिन वहीं पर वो इंसान जो एक अरसे से हमारे साथ ज़िंदगी गुजार रहा है, हम उसको अपने दिल की गहराइयों में नहीं उतार पाते। आखिर इसकी क्या रीज़न है? तो इस बात का जो नतीजा निकला और जो डिटेल्स निकली वो लिटरली सुनने वाली हैं और बहुत ही ध्यान से सुनने वाली। तो बुज़ुर्ग साहब जो थे उन्होंने इस बात का ये जवाब दिया कि ऐसी रूह या ऐसी ज़ात या ऐसी इंटेंटिटी जिससे आप आलमे अरवा में मिले होते हैं, यानी उस रूह से आप आलमे अरवा में मिले होते हैं, तो वही रूह जब इस दुनिया में आपके सामने आती है तो आप उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं और आपको उस रूह से मोहब्बत भी होगी। इसी के ऑपोजिट अगर किसी रूह के साथ आपके आलमे अरवा में ताल्लुकात ठीक नहीं थे, यानी आपने उस रूह को आलमे अरवा में भी पसंद नहीं किया, तो वही रूह जब इस दुनिया में भी आपके सामने आएगी तो आप उसके साथ अपनी वाबस्तगी नहीं बना पाएंगे, हम आहंगी नहीं बना पाएंगे। तो इसी तरह वो रूह जिससे आपने आलमे अरवा में भी मोहब्बत की होगी, इस दुनिया में नहीं, आलमे अरवा में मोहब्बत की होगी, वही रूह जब इस दुनिया में आपको मिलती है तो आप उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, आपको कशिश महसूस होगी और आपको उससे मोहब्बत भी होगी। याद रखिए कि मोहब्बत, असल मोहब्बत जो होती है वो रूहों के दरमियान होती है, जिस्म के दरमियान नहीं होती। जिस्म तो एक खाकी है जो मिट जाता है और जब इसमें से रूह निकल जाती है तो इसकी अस खुद कुछ भी हैसियत नहीं रह जाती। असल हैसियत जो है, असल जो राज है वो रूह के अंदर होता है। तो वही तरह यहाँ पे दो तरह की अब बात आ रही है कशिश की, अट्रैक्टिवनेस की। एक अट्रैक्ट जो हम होते हैं किसी इंसान की तरफ उसकी बॉडी की वजह से, उसके जिस्म की वजह से होते हैं, लेकिन एक कशिश होती है, एक अट्रैक्टिवनेस होती है जो रूहों के दरमियान होती है, वही असल मोहब्बत कहलाती है और वही देर पा मोहब्बत चलती है। जबकि वो मोहब्बत, बल्कि इसको मोहब्बत भी आप ना कहें, वो अट्रैक्शन जो जिस्मों के दरमियान होती है वो बहुत जल्द ख़त्म हो जाती है। तो इसीलिए आप में से बहुत से लोग जो मैसेजेस में ये कहते हैं कि मैं उस इंसान से पहली दफ़ा मिला या मिली और मैं उसको भूल नहीं पा रही या पा रहा, और वो इंसान जो है वो मेरे वहमो गुमान पर छाया हुआ है, तो उसके पीछे यही वजह होती है कि वो इंसान आलमे अरवा में आपके साथ रहा होता है। और वहीं पर इख्तलाफ रखने वाली रूहें कभी भी इस दुनिया में इकट्ठी नहीं हो सकती। अगर उन्हें इकट्ठा कर भी दिया जाए, ज़बरदस्ती उन्हें एक साथ रखा भी जाए, तो उनकी कभी भी आपस में बन नहीं पाती। चाहे जितनी मर्जी थर्ड पार्टीज़ कोशिश करें कि उनके दरमियान मोहब्बत पैदा की जाए या किसी भी तरीके से उनके दरमियान इख्तलाफात को कम किया जाए, तो ऐसा नहीं होता, बल्कि वो इख्तलाफात बढ़ते चले जाते हैं। और ऐसा बहुत सारे केसेस में देखने को आ रहा है, देखा जाता है। मेरे पास बहुत से ऐसे मैसेजेस रिसीव होते हैं जिनमें कपल्स जो हैं वो इस बात को रिपोर्ट करते हैं कि हम बहुत कोशिश कर रहे हैं अपने दरमियान से इख्तलाफात को ख़त्म करने की, बट इट्स नॉट हैपनिंग। ऐसा नहीं हो रहा।
ہم ایک دوسرے کے لیے وہ جذبات ہی نہیں رکھتے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ دلی ہم آہنگی پیدا کر پائیں؟ تو اس کے پیچھے ایک وجہ یہی ہے۔ اور اسی طرح جب دو لوگ آپس میں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں یا محبت کرتے ہیں ایک دوسرے سے، یہاں پہ روحوں کی محبت کی بات ہو رہی ہے، جسمانی محبت کی بات نہیں ہو رہی، تو وہیں پر جب دو لوگ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، تو ان کی جو وائبز ہوتی ہیں، ان کے اندر سے جو پازیٹیو شعاعیں نکلتی ہیں، یاد رکھیے کہ وہ ایک دوسرے میں ٹرانسفر ہوتی ہیں، وہ انہیں ایکسچینج کرتے ہیں، رد و بدل ہوتا ہے ان اٹریکٹیو فورسز کا۔ اور وہیں پر جب دو روحیں ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتی تو ان کے اندر سے جو نیگیٹو وائبز نکلتی ہیں وہ بالکل بھی ایک دوسرے کو اٹریکٹ نہیں کرتی، اور یہی وجہ ہے کہ وہ ٹرانسفر تو ہوتی ہیں لیکن اس میں ایک دوسرے کے بارے میں جو آپ کا نظریہ ہوتا ہے وہ کبھی بھی پازیٹیو نہیں ہو سکتا۔ اب یہاں پر میں ایک بہت امپورٹنٹ میسیج فیملی ممبرس کو اور والدین کو دینا چاہتی ہوں کہ جب آپ کے بچے بڑے ہو جاتے ہیں، جوان ہو جاتے ہیں، آپ ان کی شادیاں کرنے لگتے ہیں، اور اگر آپ کا کوئی بچہ جو آپ سے کہہ رہا ہے کہ میں اس انسان کے بارے میں کوئی اچھی وائبز نہیں رکھ رہا یا رکھ رہی، یا مجھے نہیں لگتا کہ یہ انسان میرے لیے سوٹیبل ہے، یا میں اس کے ساتھ اپنی مجھے نہیں لگتا کہ اس کی باتوں سے مجھے نہیں لگتا کہ میں اس کی طرف کبھی اٹریکٹ ہوں گی یا اس کے ساتھ زندگی گزار سکوں گا، یا ہمارے درمیان کوئی ہم آہنگی ہوگی، تو اس بات کو بہت زیادہ سیریس لیجئے، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ ان دونوں کے تعلقات عالم ارواح میں کیسے رہے ہیں، لیکن ان کی روحیں یہ بات بہت اچھے طریقے سے جانتی ہیں۔ وہیں پر والدین کا یہ کہنا کہ شادی کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن وہ ٹھیک نہیں ہوتا، کیونکہ آپ نے سٹارٹ سے ہی غلطی کر دی ہے۔ آپ نے اس ریلیشن کو قائم کرنے کی کوشش کی ہے جو ریلیشن عالم ارواح سے ہی ٹھیک نہیں چلا، تو اس دنیا میں ٹھیک کیسے چلے گا؟ اسی وجہ سے اب اس پوائنٹ کی طرف آتے ہیں کہ ہمیں اس انسان کی یاد بار بار کیوں آ رہی ہوتی ہے جو ہم سے دور تو ہوتا ہے، لیکن کبھی نہ کبھی ہم اس سے ملے ہوتے ہیں اور اس کی طرف اٹریکٹ ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ انسان اب ہمیں بھول نہیں رہا ہوتا۔ اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ اس کی وائبز ہمارے اندر موجود ہوتی ہیں۔ جب ہم کبھی بھی ہم نے اس کا سامنا کیا ہوتا ہے، یا ہم اس سے ملے ہوتے ہیں، یا ہم نے صرف اس سے بات ہی کی ہوتی ہے، تو اس کی وہ وائبز جو ہمارے اندر ٹرانسفر ہوئی ہوتی ہیں، وہ پازیٹیو انرجی جو ہمارے اندر ٹرانسفر ہوئی ہوتی ہے، وہ ہمارے اندر ٹھہر گئی ہوتی ہے، ہمارے اندر جامد ہو چکی ہوتی ہے، اور یہی ریزن ہے کہ بار بار ہمیں اس انسان کی یاد آ رہی ہوتی ہے، چاہے اس انسان نے آپ کا دل ہی کیوں نہ توڑا ہو۔ کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی وجہ سے اگر آپ کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے اور آپ کا ریلیشن اس انسان سے ٹوٹ گیا ہے، لیکن پھر بھی آپ کو بار بار مسلسل اس انسان کی یاد آ رہی ہے، تو ریزن یہی ہے کہ آپ نے وائبس ٹرانسفر کی ہوتی ہیں۔ وہ وائبس ٹرانسفر ہونے کی وجہ سے آپ بار بار اس انسان کو سوچتے ہیں، یاد کرتے ہیں، آپ کی روح جو ہے اس وائب کو بار بار آنسر کر رہی ہوتی ہے، جواب دے رہی ہوتی ہے کہ وہ فلانا شخص جو ہے اس کی وائبس تمہارے اندر موجود ہیں۔ اور وہیں پر اگر آپ اس انسان کو بار بار اللہ سے مانگ رہے ہیں، یا وہ انسان آپ کو اللہ سے مانگ رہا ہے، دعا کر رہا ہے آپ کے لیے، آپ کے ساتھ اپنی جو ریلیشن ہے اس کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے، یا آپ کو پانے کے لیے دعا کر رہا ہے، تو اللہ کی طرف سے بھی یہ ایک اشارہ ہوتا ہے آپ کو یاد دلانے کا کہ فلانا انسان جو ہے وہ آپ کو یاد کر رہا ہے، آپ کو دعا میں مانگ رہا ہے۔ اس کے اپوزٹ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے بھی دعا کرنی ہے، آپ بھی دعا کریں، آپ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اے اللہ اس انسان کو میرے حق میں بہتر کر کے مجھے عطا کر دے، کیونکہ اللہ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے اور وہ یہ کر سکتا ہے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو آپ کو قسمت میں لکھنا ہے تو وہ یہ کر دے گا، اور بہت سارے کیسز میں نے یہ ہوتے دیکھا ہے۔ بہت سے ایسے عمل ہیں جو میں نے اپنی ویڈیوز میں بتائے ہیں کہ کون سے عمل کر کے آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں کسی کو حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ یہ عمل برا عمل نہیں ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کسی انسان کو مانگے۔ اللہ تعالیٰ سے آپ کچھ بھی مانگ سکتے ہیں، کیونکہ وہ ہر چیز دینے پر قادر ہے۔